बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीडियो शुरू होने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको जल्द मिल सके। ये एक हाथ लंबा एक हाथ चौड़ा पत्थर था जो हमेशा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के झूले में रहता था। इस मुबारक पत्थर के ज़रिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दो मौजज़ात का ज़हूर हुआ जिनका तज़किरा कुरान मजीद में भी हुआ है। इस पत्थर का पहला अजीब कारनामा जो दर हकीकत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का मौजज़ा था वो इस पत्थर की दानिशमंदाना लंबी दौड़ है और यही मौजज़ा इस पत्थर के मिलने की तारीख़ है। इसका मुफसल वाक़या ये है कि बनी इसराइल का ये आम व दस्तूर था कि वो बिल्कुल नंगे बदन होकर मजमा आम में गुस्ल किया करते थे, मगर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कि इस कौम के एक फ़र्द थे और इसी माहौल में पले बड़े थे, लेकिन खुदावंद क़ुद्दूस ने उनको नबूवत व रिसालत की अज़मतों से सरफराज फरमाया था। इसलिए आपकी अज़मत नबूवत भला इस हयासोज़ बग़ैरती को कब गवारा कर सकती थी। आप बनी इसराइल की इस बेहयाई से सख्त नालां और इंतहाई बेजार थे, इसलिए आप हमेशा या तो तन्हाई में या तहम्मद पहन कर गुस्ल फरमाया करते थे। बनी इसराइल ने जब ये देखा कि आप कभी भी नंगे होकर गुस्ल नहीं फरमाते तो ज़ालिमों ने आप पर बहतान लगाना शुरू कर दिया कि आपके बदन के अंदरूनी हिस्सा में या तो बर्स का सफ़ेद दाग या कोई ऐसा अजीब ज़रूर है कि जिसको छुपाने के लिए ये कभी बरहना नहीं हुए। और ज़ालिमों ने इस तहमत का इस कदर ऐलान और चर्चा किया कि हर कूचा व बाज़ार में इसका प्रोपेगेंडा फैल गया। इस मकरदा तहमत के सोरेसाज का हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कल्ब नाज़क पर बड़ा सदमा वो रंज गुज़रा और आप बड़ी कोफत और अजियत में पड़ गए। तो खुदावंद क़ुद्दूस अपने मुक़द्दस कलीम के रंज व गम को भला कब गवारा फरमाते और अपने एक बरगज़ीदा रसूल पर एक अजीब सी तहमत भला खालिक आलम को कब और क्यों कर और किस तरह पसंद हो सकती थी। अर्रहमीन ने आपकी बरात व ब्याई ज़ाहिर कर देने का एक ऐसा ज़रिया पैदा फरमा दिया कि दमज़म में नबी बनी इसराइल के प्रोपेगेंडों और उनके शकूक व शबात के बादल छट गए और आपकी बारात बाईसवी का सूरज आफ्ताब अलमताब से ज़्यादा रोशन व आश्कार हो गया। और वो यूँ हुआ कि एक दिन आप पहाड़ों के दामनों में छुपे हुए एक चश्मा पर गुस्ल के लिए तशरीफ़ ले गए और ये देखकर यहाँ दूर दूर तक किसी इंसान का नामो निशान नहीं है। आप अपने तमाम कपड़ों को एक पत्थर पर रख कर और बिल्कुल बरहना बदन होकर गुस्ल फरमाने लगे। गुस्ल के बाद जब आप लिबास पहनने के लिए पत्थर के पास पहुँचे तो क्या देखा कि वो पत्थर आपके कपड़ों को लिए हुए सर पर भागा। ये देखकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी इस पत्थर के पीछे पीछे दौड़ने लगे कि 100 भी हज़ार यानी ए पत्थर मेरा कपड़ा, ए पत्थर मेरा कपड़ा। मगर ये पत्थर बराबर भागता रहा, यहाँ तक कि शहर की बड़ी बड़ी सड़कों से गुज़रता हुआ गली कूचों में पहुँच गया और आप भी बरहना बदन होने की हालत में बराबर पत्थर को पीछे दौड़ते चले गए। इसी तरह बनी इसराइल के हर छोटे बड़े ने अपनी आँखों से देख लिया कि सर से पाँव तक आपके मुक़द्दस बदन में कहीं भी कोई ऐब नहीं है, बल्कि आपके जिस्म अक़दास का हर हिस्सा
حسن و جمال میں اس قدر نقطۂ کمال کو پہنچا ہوا ہے کہ عام انسانوں میں اس کی مثال تقریباً محال ہے۔ چنانچہ بنی اسرائیل کے ہر فرد کی زبان پر یہی جملہ تھا کہ واللہ ما موسیٰ من باس، یعنی خدا کی قسم موسیٰ بالکل ہی بے عیب ہے۔ جب یہ پتھر پوری طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بارات کا اعلان کر چکا تو خود بخود ٹھہر گیا۔ آپ نے جلدی سے اپنا لباس پہن لیا اور اس پتھر کو اٹھا کر اپنے جھولے میں رکھ لیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس واقعہ کا ذکر قرآن مجید میں اس طرح بیان فرمایا کہ اے ایمان والو، ان جیسے نہ ہونا جنہوں نے موسیٰ کو ستایا، تو اللہ نے اسے بری فرما دیا اس بات سے جو انہوں نے کہی، اور موسیٰ علیہ السلام کے یہاں آبرو والا ہے۔ میدان طیہ میں اس پتھر پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا مارا تھا تو اس میں سے 12 چشمے جاری ہو گئے تھے، جس کے پانی کو 40 برس تک بنی اسرائیل میدان طیہ میں استعمال کرتے رہے، جس کا پورا واقعہ پہلے گزر چکا ہے۔ قرآن مجید کی سورہ الحجر بقرہ میں پتھر سے یہی پتھر مراد ہے۔ معجزات کے منکرین جو ہر چیز کو اپنی ناقص عقل کی عینک ہی سے دیکھا کرتے ہیں، اس پتھر سے پانی کے چشموں کا جاری ہونا محال قرار دے کر اس معجزے کا انکار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہماری عقل اس کو قبول نہیں کر سکتی کہ اتنے چھوٹے سے پتھر سے 12 چشمے جاری ہو گئے، حالانکہ یہ منکرین اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ بعض پتھروں میں خداوند تعالیٰ نے یہ تاثیر پیدا فرما دی ہے کہ وہ بال مون دیتے ہیں۔ بعض پتھروں کا یہ اثر ہے کہ وہ سرک کو تیز اور ترش بنا دیتے ہیں۔ بعض پتھروں کی یہ خاصیت ہے کہ وہ لوہے کو دور سے کھینچ لیتے ہیں۔ بعض پتھروں سے موذی جانور بھاگ جاتے ہیں۔ بعض پتھروں سے جانوروں کا زہر اتر جاتا ہے۔ بعض پتھر دل کی دھڑکن کے لیے تریاک ہیں۔ بعض پتھروں کو نہ آگ جلا سکتی ہے نہ گرم کر سکتی ہے۔ بعض پتھروں سے آگ نکل پڑتی ہے۔ بعض پتھروں سے آتش فشاں پھٹ پڑتا ہے۔ تو جب خداوند قدوس نے پتھروں میں قسم قسم کے اثرات پیدا فرما دیے ہیں، تو پھر اس میں کون سی خلاف عقل اور محض بات ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اس پتھر میں اللہ تعالیٰ نے یہ اثر بخش دیا اور اس میں یہ خاصیت عطا فرما دی کہ وہ زمین کے اندر سے پانی جذب کر کے چشموں کی شکل میں باہر نکلتا رہے، یا اس پتھر میں یہ تاثیر ہو کہ جو ہوا اس پتھر سے ٹکراتی ہو وہ پانی بن کر مسلسل بہتی رہے۔ یہ خداوند قادر و قدیر کی قدرت سے ہرگز نہ کوئی بعید ہے، نہ محال، نہ خلاف عقل۔ لہٰذا اس معجزہ پر ایمان لانا ضرورت دین میں سے ہے اور اس کا انکار کفر ہے۔ قرآن مجید میں ہے، اور پتھروں میں تو کچھ وہ ہیں جن سے ندیاں بہہ نکلتی ہیں، اور کچھ وہ ہیں جو پھٹ جاتے ہیں تو ان سے پانی نکلتا ہے، اور کچھ وہ ہیں کہ اللہ کے ڈر سے گر پڑتے ہیں۔ بہرحال پتھروں سے پانی نکلنا یہ روزانہ کا چشمدید مشاہدہ ہے، تو پھر بلا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پتھر سے پانی کے چشموں کا جاری ہو جانا کیوں کر خلاف عقل اور محال قرار دیا جا سکتا ہے۔
اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو جلد مل سکے۔ شکریہ۔